बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। मैं हूँ खाना मानसा शहज़ादी। अलिफ चैनल के प्रोग्राम क़ससुल अंबिया में खुशामदीद। इस प्रोग्राम में हम अंबिया कराम के दिलचस्प किस्से बच्चों को सुनाते हैं, और आज हम जो दिलचस्प किस्सा सुनाने जा रहे हैं वो है हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम के बारे में। बहुत ही दिलचस्प किस्सा है, आप लोगों ने गौर से सुनना है। हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम एक बहुत नेक दिल इंसान थे। वो हर वक्त लोगों की भलाई की फ़िक्र करते थे, और वो हमेशा इस बात की फ़िक्र करते रहते थे कि कोई भी शख्स किसी की मजबूरी का फ़ायदा ना उठाए। वो हमेशा इस बात की फ़िक्र करते थे कि कोई भी शख्स जो है वो भूखे पेट ना सो जाए। वो हमेशा लोगों की भलाई के लिए लोगों को बातें बताते थे। पता है किसकी? अल्लाह ताला की बातें बताते थे, और हमेशा उनको कहते थे कि अल्लाह ताला एक है। तो अल्लाह ताला ने उनको अपना रसूल जब चुना तो पता है किस इलाके के लोगों की हिदायत के लिए चुना था? अल्लाह ताला ने उन्हें नैनवा शहर के सरकश लोग जो कि अल्लाह ताला की बात नहीं मानते थे, उन लोगों की हिदायत के लिए कहा कि आप इस इलाके में जाओ और वहाँ पर जाके लोगों को मेरे बारे में बताओ, यानी अल्लाह ताला के बारे में बताओ कि अल्लाह एक है, वो वाहदहु ला शरीक है, उसका कोई सानी नहीं है, वो सबको रिस्क देता है, वो सब की ज़िंदगियों को बेहतर बनाने के लिए उन्हें बहुत कुछ अता करता है। जैसे अल्लाह ताला ने इंसान को कितना कुछ अता किया है, आँखें दी हैं, हाथ दिए हैं, इंसान को पैदा किया, फिर इंसान के आराम के लिए उसे खुराक दी, लिबास दिया, रिहाइश दी। ये सब चीज़ें अल्लाह ताला की तरफ से अता करता है ना। तो ये सारी चीज़ों के बारे में हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम नैनवा शहर के लोगों को बताते थे। लेकिन नैनवा शहर के लोग तो बहुत जालिम थे, वो हमेशा आपकी बात को अनसुना कर देते थे। हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम अल्लाह का पैगाम लोगों को पहुंचाते रहते। जब भी हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम इन लोगों को समझाने की कोशिश करते तो वो आपकी बात ना सुनते। हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम ने एक बार लोगों को समझाते हुए कहा, बुरे काम छोड़ दो, नेक काम करो, अल्लाह के अज़ाब से डरो। लेकिन इन नाफरमानों ने अपने तरीके ना बदले, और वो हमेशा बुरे काम करते रहे और नेकी के काम से दूर भागते थे। तो आपने क्या किया कि उन लोगों को बहुत समझाया, इतना समझाया, और काफ़ी अरसा समझाने के बाद जब वो लोग आपकी बात नहीं समझ रहे थे तो वो मायूस हो गए। हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम वहाँ से मायूस होकर आपने अल्लाह की बारगाह में दुआ की और कहा कि ऐ अल्लाह, मुझे यहाँ से कहीं दूर ले जा। उन्होंने कहा कि ये लोग मेरी बात नहीं सुनते, मैं बिल्कुल नाउमीद हूँ, और इन लोगों पर अज़ाब नाज़िल कर दे, ये लोग तबाह हो जाएं। और वो ख़ुद समंदर की तरफ चले गए। वहाँ पर एक कश्ती सफ़र के लिए बिल्कुल तैयार थी। जब आपने वो कश्ती देखी तो आप उस कश्ती में सवार हो गए। कश्ती रवाना हुई तो समंदर में जब पहुंची तो इतना बड़ा तूफ़ान आ गया, और वो कश्ती हवा में डोलने लगी पानी की लहरों के ऊपर। और जब वो कश्ती डोलने लगी तो जो कश्ती चलाने वाला शख्स था उसने कहा कि ज़रूर कोई मुसाफिर ऐसा है जो अपने मालिक से भाग के आया है। तो अगर वो शख्स इस कश्ती से उतर जाएगा या इस समंदर में छलांग लगा देगा तो फिर क्या होगा? कश्ती महफूज हो जाएगी। उस शख्स ने कहा कि जो भी अपने मालिक की बात को रद्द करके आया है वो खुद ब खुद छलांग लगा दे। लेकिन क्या हुआ? हर एक ने सोचा मैं तो अपने मालिक की बात को रद्द करके नहीं आया। वो सफ़र जारी रहा। फिर उस मालिक ने फ़ैसला किया कि क्यों ना मैं एक तरीका अपनाता हूँ, किसी एक शख्स को तो इस कश्ती से उतरना ही है। तो उसने क्या किया? कुरअंदाज़ी की। जैसे हम लोग पर्चियों के ऊपर नाम लिखते हैं, उसने उस कश्ती में जितने भी लोग थे सबके नाम लिखे उस पर्ची के ऊपर, और फिर उसकी कुरअंदाज़ी की। उसने 3 मरतबा वो कुरअंदाज़ी की तो पता है कौन सा नाम निकला था? 3 बार ही हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम का नाम लिखना। आपने ये सोचा कि मैं भी तो अल्लाह ताला का हुक्म रद्द करके आया हूँ, मुझे अल्लाह ताला ने नैनवा शहर के लोगों की हिदायत के लिए वहाँ भेजा था,
اور میں ان لوگوں سے تنگ آ کے سمندر میں اس کشتی پر سوار ہو گیا۔ یہ سوچ کر حضرت یونس علیہ السلام نے سمندر میں چھلانگ لگا دی، اور جیسے ہی آپ نے اس سمندر میں چھلانگ لگائی تو ایک بہت بڑی مچھلی نے آپ کو نگل لیا۔ آپ اس مچھلی کے پیٹ میں پہنچ گئے۔ حضرت یونس علیہ السلام مچھلی کے پیٹ میں زندہ رہے۔ یہ اللہ تعالیٰ کا معجزہ تھا۔ اور ہم لوگ اکثر یہ بات کرتے ہیں، جو لوگ اللہ کے نیک ہوتے ہیں، جو اللہ تعالیٰ کے نیک بندے ہوتے ہیں، وہ ہمیشہ جب اللہ پہ توقع رکھتے ہیں، اللہ تعالیٰ ان کو مشکل میں ڈالتا ضرور ہے، لیکن ہمیشہ ان کی رہنمائی کرتا ہے، ان کو سمجھانے کے لیے کہ اللہ تعالیٰ آپ کے ساتھ ہیں، آپ نے جو بھی کام کیے، آپ اللہ کے اوپر توقع رکھتے ہیں، آپ اللہ کی بات کو مانتے ہیں، تو اللہ بھی آپ کو تنہا کہیں بھی نہیں چھوڑے گا۔ تو اس لیے جب آپ نے سمندر میں چھلانگ لگائی تو آپ نیچے ڈوبے نہیں، بلکہ ایک مچھلی نے آپ کو نگل لیا، لیکن آپ پھر بھی اس مچھلی کے پیٹ میں زندہ رہے۔ جب آپ اس مچھلی کے پیٹ میں زندہ تھے تو آپ نے کیا کیا؟ ایک بہت اچھا عمل کیا۔ آپ اللہ تعالیٰ سے معافی مانگتے رہے اور اللہ تعالیٰ سے توبہ کرتے رہے کہ اے اللہ، میں نے تیری نافرمانی کی ہے، میں ان لوگوں سے تنگ آ چکا تھا، وہ لوگ میری بات ہی نہیں مانتے تھے، میں ان کو اتنا سمجھاتا تھا کہ اللہ ایک ہے، اس کی عبادت کرو، لیکن وہ لوگ تو اس بات کو سننے کو تیار نہیں تھے۔ میں بہت پریشان ہو گیا تھا، اللہ جی مجھے اب معاف فرما دیں، میں نے آپ سے کیا ہوا وہ وعدہ پورا نہیں کیا، آپ مجھے اس مشکل سے بچا لیں۔ پھر حضرت یونس علیہ السلام نے اللہ تعالیٰ سے توبہ کی، فریاد کی اور کہا یا اللہ، بے شک آپ کے سوا کوئی معبود نہیں، کوئی حامی نہیں، کوئی مددگار نہیں، یا اللہ آپ تو ہر عیب سے پاک ہیں، بے شک میں ظلم کر بیٹھا ہوں، میں نے آپ کے حکم کو پورا نہیں کیا، لیکن آپ وحدہ لا شریک ہیں، آپ ہمیشہ میری دعا کو قبول کریں گے۔ اللہ تعالیٰ نے حضرت یونس علیہ السلام کی اس دعا کو قبول کر لیا، اور پتہ ہے پھر کیا معجزہ ہوا؟ جب وہ مچھلی کنارے کے قریب پہنچ گئی اور وہاں پر جہاں پر خشک جگہ تھی، وہاں پر جا کے اس نے آپ حضرت یونس علیہ السلام کو اس خشکی کے اوپر پھینک دیا، نکال دیا اپنے پیٹ سے باہر، اور آپ وہاں پر زندہ و سالم پہنچ گئے۔ لیکن کتنے دن آپ اس مچھلی کے پیٹ میں رہے تھے، اس لیے آپ بہت زیادہ کمزور ہو چکے تھے، لاغر ہو چکے تھے، اور اللہ تعالیٰ کے حکم سے پھر ایک پھلدار پیڑ سے ان کو غذا اور سایہ مل گیا۔ آپ کو اللہ تعالیٰ نے حکم دیا کہ آپ اس پیڑ کے قریب جائیں اور اس پیڑ کا جو پھل ہے اس کو کھائیں تو آپ صحت مند ہو جائیں گے۔ پھر آہستہ آہستہ آپ وہاں پر رہنے لگ گئے، اور جسم میں وہ جب آپ پھل کھاتے تھے تو آپ کو وہاں پر خوراک ملتی رہی۔ اللہ تعالیٰ نے انہیں واپس نینوا جانے کا حکم دیا۔ جب آپ نینوا پہنچے تو وہاں کے لوگ آپ علیہ السلام کے ہر عمل پر عمل کرنے لگے، اور جو تعلیمات آپ ان کو پہلے سمجھانا چاہتے تھے ان کو بھی وہ سمجھنا شروع ہو گئے۔ پھر اللہ تعالیٰ نے آپ پر رحم کیا، آپ پر کرم کیا، اور آپ جو دینی تعلیم لوگوں کو پہنچانا چاہتے تھے اس میں اللہ تعالیٰ نے آپ کو کامیاب کیا۔ تو اس طرح سے نینوا شہر کے لوگ جو ہیں وہ دین اسلام کو ماننے لگے، تو حضرت یونس علیہ السلام نے اللہ کا شکر ادا کیا۔ تو آج کا واقعہ بہت دلچسپ تھا نا؟ مجھے امید ہے آپ نے اس واقعے سے بہت کچھ سیکھا ہوگا۔ ہمیں اللہ کا ہر حال میں شکر ادا کرنا چاہیے، اگر کوئی غلطی ہو جائے تو معافی طلب کر لینی چاہیے۔ الف چینل کے پروگرام قصص الانبیاء میں آج کے لیے صرف اتنا ہی۔ ملتے ہیں اگلے پروگرام میں، تب تک کے لیے خدا حافظ۔